बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के पाक नाम से जो बेहद मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। आज मैं आपको एक ऐसी हकीकत बताने वाला हूं जो आपकी ज़िंदगी को मुकम्मल तौर पर बदल देगी। ये कोई मामूली बात नहीं है, कोई आम सलाह नहीं है। ये वो सच्चाई है जिसे आपका दिल बरसों से महसूस कर रहा है, मगर आप इसे नज़रअंदाज करते रहे हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि आपके अपने घर में मौजूद कुछ चीज़ें, कुछ आदतें, कुछ रवैये जो आपको बहुत मामूली लगते हैं, वो दरअसल आपकी ज़िंदगी के सुकून, आपकी रोज़ी की बरकत और आपके ख़ानदान की खुशी को चोर चोर कर रहे हैं। क्या आपने कभी महसूस किया है कि आपका घर जो आपकी पनाहगाह होना चाहिए, वहाँ दाखिल होते ही आपका दिल घबराने लगता है? क्या आपने कभी सोचा है कि जहां मोहब्बत और चैन होना चाहिए, वहां क्यों बेचैनी और तनाव है? क्या आपने कभी गौर किया है कि आपकी दुआएं कबूल तो होती हैं, मगर उनका असर घर की फिजा पर नहीं होता? क्या आपने कभी ये सोचा है कि आपके घर की दीवारें जो आपको तहफ़्फ़ुज़ देनी चाहिए, वही आपके सुकून का गला घोंट रही हैं? ये कोई जादू नहीं है, कोई बद्दुआ नहीं है, ये कोई परास्ता ताकत नहीं है। ये आपकी अपनी वो आदतें हैं जिन्हें आपने मामूल बना लिया है, आपके अपने वो अल्फाज हैं जिन्हें आपने रोज़मर्रा का हिस्सा बना लिया है, आपके अपने वो रवैये हैं जिन्हें आपने जायज़ करार दे दिया है। और यही वो खामोश दुश्मन हैं जो आपके घर की बरकतों को छीन रहे हैं, आपकी रातों की नींद को हराम कर रहे हैं और आपकी सुबहों की रोशनी को मध्यम कर रहे हैं। आज मैं आपको 3 ऐसी खामोश चीजों के बारे में बताऊंगा जो आपके घर में मौजूद हैं और जो आपकी जिंदगी को तबाह कर रही हैं। ये 3 चीजें इतनी मामूली हैं कि शायद आपने कभी उन पर तवज्जो नहीं दी, मगर इनका असर इतना गहरा है कि अगर आपने आज इन्हें न पहचाना तो आपकी जिंदगी कभी नहीं बदलेगी। पहली खामोश चीज है जो आपकी दीवारों पर कंदा है, जो आपकी हर सांस में शामिल है, जो आपकी हर बात में छुपी है, वो है नाशुक्री। जी हाँ, वो नाशुक्री जो आपकी जबान से निकलती है, जो आपके दिल में बसती है, जो आपके रवैये में झलकती है। जब आप सुबह उठते हैं और पहला लफ्ज अल्हम्दुलिल्लाह की बजाय क्यों होता है, जब आप अपनी नेमतों को देखने की बजाय अपनी कमियों को गिनते हैं, जब आप अल्लाह की अता की हुई हर चीज को मामूली समझने लगते हैं, तो आपने अपने घर का दरवाजा शैतान के लिए खोल दिया है। क्या आप जानते हैं कि जब कोई घर नाशुक्री का गढ़ बन जाता है तो वहां फरिश्ते नहीं आते? जी हां, वो फरिश्ते जो रहमत लेकर आते हैं, जो सुकून लेकर आते हैं, जो बरकत लेकर आते हैं, वो इस घर से दूर रहते हैं जहां नाशुक्री की बू आती है। और जब फरिश्ते नहीं आते तो शैतान आ जाते हैं। शैतान को वो घर बहुत पसंद है जहां लोग शिकायत करते हैं, जहां लोग अल्लाह की नेमतों को भूल जाते हैं, जहां लोग एक दूसरे की बजाय अपनी कमियों पर तवज्जो देते हैं। और फिर देखिए कि क्या होता है, आपकी रोजी में बरकत खत्म हो जाती है, आपकी मेहनत का फल कम हो जाता है, आपके घर की फिजा बोझिल हो जाती है, आपकी नींदें अधूरी हो जाती हैं, आपका दिल बेचैन रहने लगता है और आप सोचते हैं कि शायद कोई जादू कर रहा है, कोई बद्दुआ कर रहा है, कोई दुश्मन आपके खिलाफ साजिश कर रहा है। मगर हकीकत यह है कि आपका सबसे बड़ा दुश्मन आपकी अपनी जबान है, आपका अपना दिल है, आपकी अपनी नाशुक्री है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें और दूंगा, और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो मेरा अजाब बहुत सख्त है। ये कोई डराना नहीं है, ये एक कानून है। जिस तरह कशिश एसकल का कानून है, जिस तरह बिजली का कानून है, उसी तरह ये भी एक कानून है। शुक्र बरकत लाता है, नाशुक्री मुसीबत लाती है। और ये मुसीबत आपके घर की दीवारों तक महदूद नहीं रहती, ये आपके खानदान के हर फर्द को अपनी लपेट में ले लेती है। अब जरा सोचिए, आपका घर किस किस्म का घर है? क्या वहां शुक्र की फिजा है या शिकायत की फिजा है? क्या वहां अल्हम्दुलिल्लाह की सदाएं हैं या क्यों की सदाएं हैं? क्या वहां अल्लाह की रहमत का जिक्र है या दुनिया की परेशानियों का चर्चा है?
اگر آپ کا گھر ناشکری کا گڑھ ہے تو جان لیجئے کہ اس گھر سے برکت رخصت ہو چکی ہے اور اس کی جگہ پریشانی نے لے لی ہے، مگر اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے، ابھی بھی وقت ہے۔ اگر آپ آج سے اپنی زبان بدل لیں، اگر آپ آج سے ہر نعمت پر الحمدللہ کہنا شروع کر دیں، اگر آپ آج سے اپنی کمیوں کی بجائے اپنی نعمتوں کو گننا شروع کر دیں، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے گھر کی فضا کیسے بدلتی ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ جہاں پہلے بے چینی تھی وہاں سکون اترنے لگتا ہے، جہاں پہلے تناؤ تھا وہاں اطمینان آ جاتا ہے، جہاں پہلے جھگڑے تھے وہاں محبت کی ہوا چلنے لگتی ہے۔ اور یاد رکھیے، شکر صرف زبان کا کام نہیں ہے، یہ دل کا کام ہے، یہ روح کا کام ہے، یہ پورے وجود کا کام ہے۔ جب آپ واقعی شکر گزار ہوتے ہیں تو آپ کا پورا وجود شکر کا اظہار کرتا ہے، آپ کی آنکھیں شکر کرتی ہیں، آپ کے ہاتھ شکر کرتے ہیں، آپ کے قدم شکر کرتے ہیں، اور جب آپ کا پورا وجود شکر کرنے لگتا ہے تو اللہ کی رحمت آپ پر برسنے لگتی ہے۔ اب آتے ہیں دوسری خاموش چیز کی طرف جو آپ کے گھر کو تباہ کر رہی ہے، وہ ہے دوسروں میں عیب تلاش کرنے کی عادت۔ یہ عادت اتنی عام ہے کہ شاید آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں کہ یہ کتنی تباہ کن ہے۔ جب آپ اپنے جیون ساتھی میں عیب ڈھونڈتے ہیں، جب آپ اپنے بچوں کی غلطیاں گنتے ہیں، جب آپ اپنے والدین کی کمزوریوں کو یاد کرتے ہیں، جب آپ اپنے بھائی بہنوں کے عیب پر توجہ دیتے ہیں، تو آپ اپنے گھر کی برکتوں کو ختم کر رہے ہوتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بدگمانی سے بچو کیونکہ بدگمانی سب سے جھوٹی بات ہے، اور ایک دوسرے کی جاسوسی نہ کرو اور ایک دوسرے کے عیب مت تلاش کرو۔ یہ کوئی معمولی ہدایت نہیں ہے، یہ ایک روحانی اصول ہے۔ جب آپ دوسروں کے عیب ڈھونڈتے ہیں تو آپ اپنے عیب سے غافل ہو جاتے ہیں، جب آپ دوسروں کی غلطیاں گنتے ہیں تو آپ اپنی غلطیوں کو بھول جاتے ہیں، اور جب آپ دوسروں کی کمزوریوں کو اجاگر کرتے ہیں تو آپ اپنی کمزوریوں کو چھپا لیتے ہیں۔ مگر کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ عادت آپ کے گھر کو کیا کرتی ہے؟ یہ آپ کے گھر میں نفرت کی دیواریں کھڑی کرتی ہے، یہ آپ کے رشتوں میں فاصلے پیدا کرتی ہے، یہ آپ کے خاندان میں بے اعتباری کو جنم دیتی ہے، یہ آپ کے بچوں کو کمزور بناتی ہے، آپ کے جیون ساتھی کو مایوس کرتی ہے، آپ کے والدین کو تنہا کرتی ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ اللہ کی رحمت کو آپ کے گھر سے دور کر دیتی ہے، کیونکہ اللہ تعالی رحم کرنے والا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی ایک دوسرے پر رحم کریں۔ جب آپ دوسروں کے عیب ڈھونڈتے ہیں تو آپ رحمت کا مظاہرہ نہیں کر رہے، آپ سختی کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اور جب آپ سختی کا مظاہرہ کرتے ہیں تو اللہ کی رحمت آپ سے دور ہو جاتی ہے، اور جب اللہ کی رحمت دور ہو جاتی ہے تو شیطان قریب آ جاتا ہے۔ ذرا تصور کیجئے کہ آپ کا گھر کس طرح کا ہوگا اگر آپ عیب ڈھونڈنے کی بجائے خوبیاں تلاش کرنے لگے۔ تصور کیجئے کہ آپ اپنے جیون ساتھی کی خوبیوں کو گننے لگے، اپنے بچوں کی اچھائیوں کو دیکھنے لگے، اپنے والدین کی محبت کو یاد کرنے لگے، اپنے بھائی بہنوں کی خوبصورت عادتوں کو نوٹ کرنے لگے۔ کیا ایسا گھر سکون سے بھرپور نہیں ہوگا؟ کیا ایسے گھر میں محبت کی فضا نہیں ہوگی؟ کیا ایسے گھر میں برکت نہیں اترے گی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کسی مسلمان کا عیب چھپاتا ہے اللہ اس کا عیب دنیا اور آخرت میں چھپائے گا۔ یہ وہ راج ہے جو آپ کو کامیاب بناتا ہے۔ جب آپ دوسروں کے عیب چھپاتے ہیں تو اللہ آپ کے عیب چھپاتا ہے، جب آپ دوسروں پر رحم کرتے ہیں تو اللہ آپ پر رحم کرتا ہے، جب آپ دوسروں کو معاف کرتے ہیں تو اللہ آپ کو معاف کرتا ہے۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے اور اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ تو آج سے اپنی آنکھوں کو تربیت دیں کہ وہ خوبیاں ڈھونڈے، عیب نہیں۔ آج سے اپنی زبان کو سکھائیں کہ وہ تعریف کرے، تنقید نہیں۔ آج سے اپنے دل کو عادت ڈالیں کہ وہ معاف کرے، ناراض نہ ہو۔ اور دیکھیں کہ آپ کے گھر کی فضا کیسے بدلتی ہے۔ دیکھیں کہ جہاں پہلے تناؤ تھا وہاں محبت آتی ہے، جہاں پہلے جھگڑے تھے وہاں سمجھ آتی ہے، جہاں پہلے دوریاں تھیں وہاں قربت آتی ہے۔ اب آتے ہیں تیسری اور سب سے اہم خاموش چیز کی طرف جو آپ کے گھر کو تباہ